वो लम्हा तसव्वुर करो जब एक बादशाह को एहसास हो कि जिस शहंशाह को वो दोस्त समझता था वो दरअसल उसकी सल्तनत के नक्शे पे खंजर रखे बैठा। डोनाल्ड ट्रंप जो बरसों व्लादिमीर पुतिन की ज़हानत के गुण गाते रहे, अब उसी शख्स को झूठ, फरेब और नाकामी की अलामत करार दे रहे। ये सिर्फ एक दोस्ती का खात्मा नहीं है, ये खाबिदा क़यादत की आंख खुलने का लम्हा है। पुतिन ने अमन की मेज़ को बारूद से उड़ा दिया और ट्रंप पहली बार समझने लगे हैं कि हर रिश्ते की बुनियाद जो है वो ज़ाती तारीफ नहीं हो सकती। अब सवाल ये है कि क्या ये बेदारी देर पा होगी या बस एक जख्मी अना की चीख है जो गूंजती तो है मगर बदले में कुछ नहीं लाती। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की खारजा पॉलिसी का एक अहम मोड़ अब आंखों के सामने है। वो शख्स जिसने कभी व्लादिमीर पुतिन को सियासी स्टेज का ज़हीन खिलाड़ी समझा, आज उसी के खिलाफ बरहमी से लबरेज नजर आता है। लेकिन ये तब्दीली महज ज़ाती खफगी का नतीजा नहीं है, बल्कि इसके असरात इससे कहीं ज़्यादा दूररस हो सकते हैं। ये सफ़र महज एक शख्सियत से वाबस्तगी का किस्सा नहीं रहा, बल्कि आलमी जोग्राफियाई सियासत की ज़ाती तर्ज़ तफसीर बन चुका, जहाँ ट्रंप की अना है, पुतिन की चालाकी है और यूक्रेन का खून आलूद मैदान है, सब एक ही मंजरनामे में कैद हुए बैठे हैं। ट्रंप की हालिया बेदारी ने एक तरफ यूक्रेन के लिए उम्मीद की खिड़की खोली है, तो दूसरी जानिब कांग्रेस में पुतिन मुखालिफ हलकों और अमरीकी इत्तेहादियों को एक नया सियासी मौका मिल चुका है। लेकिन ये तब्दीली जो है ये खतरात से खाली नहीं है, खुसूसन जब दुनिया की दो बड़ी एटमी ताकतों के सरबराह आमने सामने हों और फैसला अना का ना हो, तबाही की बुनियाद पे होने लगे तो सबसे बड़ी यही तबाही होती है। ट्रंप की पॉलिसी हमेशा जो है वो सूदों ज़िया के तराजू पे तोली जाती है, कितना नफ़ा कितना नुकसान, चाहे वो दोस्त हो या दुश्मन, बात हो रियायत की या धमकी की, और हथियार हों, अल्फाज हों या टेरफ हों। मगर अब वो एक ऐसे हरीफ से नबुर्द आज़मा है जो ना नारे लगाता है, ना रियायत मांगता है, वो पैगाम देता है ड्रोन हमलों में, इंसानी लाशों के ज़रिए, कीव पे होने वाली ताज़ा बमबारियों के ज़रिए। सवाल ये है कि ये बरहमी कब तक कायम रहेगी? क्या ट्रंप जो है वो वाकई अपने साबिका रफीक को मुस्तकिल हरीफ मान चुका है, या ये सब भी वक्ती मफाद का एक और बाब है? अगरचे वो अब यूक्रेन की हिमायत की बात कर रहा है, मगर ये तसव्वुर करना मुश्किल है कि वह इस सतह की माली और अस्करी इमदाद फराहम करेंगे जो बाइडन इंतज़ामिया ने कांग्रेस की मदद से फराहम की थी। ये एक इंतहाई नाजुक मोड़ है जहां अल्फाज और इरादे के बीच दुनिया की जो सलामती है वो सांस रोके खड़ी है, और जो कुछ फिर अब होगा वो सिर्फ दो रहनुमाओं के बीच कशमकश नहीं होगा, बल्कि दुनिया की समत का तयन करेगा। सदर ट्रंप का हालिया बयान कि नेटो के जरिए यूक्रेन को पैट्रियट मिसाइल फराहम किए जा रहे हैं, ये सिर्फ एक अस्करी मुआहिदा नहीं है, बल्कि ये गैर मतवक्के मगर अहम मोड़ है जो उसके बयानिए, पॉलिसी और बैनुल-अक़वामी किरदार के हवाले से कई नई परतें खोलता है। ट्रंप जो कभी यूक्रेन पे हमले के दौरान रूस के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने से गुरेज़ा था, अब वो न सिर्फ रूस को जंग तूल देने का जिम्मेदार ठहरा रहा है, बल्कि यूक्रेन को जदीद दिफाई हथियारों की फराहमी की बात करने लगा। ये वही शख्स है जो पहले यूक्रेन को जंग की आग में कूदने वाला फरीक करार दे चुका है और जो बारहा नेटो की अफादियत पे सवाल उठाता रहा है, मगर अब वो ना सिर्फ नेटो के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल कर रहा है, बल्कि ये भी कह रहा है कि नेटो इस मुआहिदे की मुकम्मल अदायगी करेगा। ये तब्दीली क्या वक्ती ज़रूरत के लिए की जा रही है या फिर ये कोई गहरी स्ट्रेटेजिक सोच का नतीजा? अगर इस मुआहिदे को सिर्फ दाखिली सियासत की ऐनक से देखा जाए तो ये बात समझ आती है कि ट्रंप ऐसे वक्त में ये बयानियाँ अपना रहा है जब उसे यूक्रेन जंग से मुतल्लिक जो अमरीकी अवाम है उसकी तकसीम शुदा जज्बात, कांग्रेस के अंदर बढ़ती हुई मुखालिफत और रूस के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाने वाले यूरोपीय इत्तेहादियों का दबाव दरपेश है। लिहाजा ये पॉलिसी शिफ्ट जो है ये बैक वक्त कई सतहों पर ट्रंप को फ़ायदा दे सकता है। ना सिर्फ एक अमली क़यादत का वो तासुर पैदा कर सकता है, बल्कि ट्रंप की ये कोशिश भी नज़र आएगी कि वो जंगी अखराजात जो हैं वो अमरीकी टैक्स दहिंदगान पर डालने की बजाय नेटो के ऊपर मुंतकिल कर रहा है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल मौजूद है कि क्या ट्रंप वाकई रूस के खिलाफ पोजीशन ले चुका है, या ये एक वक्ती तवाज़ुन कायम करने की कोशिश है ताकि वो अपनी कौमी मफाद पसंदी और मजबूत क़यादत की शबी को ताज़ा दम कर सके। ये शक जो है ये इसलिए भी जन्म लेता है क्योंकि ट्रंप की पूरी सियासी शनाख्त जो है वो हमेशा डील मेकिंग और लेन देन के गिर्द घूमती रही है। ऐसे में ये कहना मुश्किल है कि उसका मौजूदा मौक़िफ़ जो है ये मुस्तकिल होगा। उससे भी बढ़ के
اس تبدیلی کا اثر امریکہ کی مجموعی خارجہ پالیسی کے اوپر کیا پڑے گا؟ کیا یہ نیٹو کے ساتھ ٹرمپ کے تناؤ بھرے ماضی کو بدلنے کا آغاز ہے؟ کیا یہ امریکہ اور روس کے تعلقات کو ایک نئی سرد مہری کی طرف لے جائے گا؟ اور کیا یہ یوکرین جو ہے اب وہ مرکزی ترجیح ہوگا یا صرف ایک اسٹریٹجک پیادہ بن چکی؟ آخر میں سوال یہ بھی ہے کہ کیا یہ تبدیلی جو ہے وہ امریکہ کی اخلاقی پوزیشن کو مضبوط کرے گی یا یہ سب کچھ صرف ایک انتخابی چال بن کے رہ جائے گا؟ کیونکہ اگر قیادت جو ہے اس کی بنیاد موقع پرستی ہو اور تو پالیسی بھی مستقل نہیں رہتی، اور جب پالیسی میں تسلسل نہ ہو تو دشمن فائدہ اٹھاتے ہیں اور اتحادی جو ہے وہ کنارہ کش ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ٹرمپ کی جانب سے یوکرین کو ہتھیار بھیجنے کا اعلان صرف ایک خبر نہیں ہے، یہ ایک سیاسی تبدیلی کی علامت بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس پر یقین تبھی کیا جا سکتا ہے جب یہ موقف نعرے سے نکل کر عملی اقدامات میں ڈھلے اور وقتی بیانات سے آگے بڑھ جائے۔ ٹرمپ نے برسوں روسی صدر پیوٹن کو دانا سمجھا ہے، طاقتور قرار دیا ہے، یہاں تک کہا ہے کہ وہ سب سے زیادہ قابل اعتماد لیڈر ہے، مگر اب وہی ٹرمپ ہے اور وہی پیوٹن ہے۔ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے پیوٹن کو کہ میں اس کی بکواس سے تنگ آ چکا ہوں۔ یہ جملہ جو اس کے مخصوص جارحانہ طرز بیانیہ کی پہچان ہے، خود امریکی صدارت کی سفارتی لغت کے اندر ایک چونکا دینے والی تلخی لے کے آیا۔ ٹرمپ جو ہے یوکرین جنگ کے آغاز کے بعد شاید واحد مغربی لیڈر ہے جس نے بارہا پیوٹن کو جنگ ختم کرنے پر آمادہ کرنے کی کوشش کی۔ وہ امن معاہدے کے لیے ایسی شرائط پیش کرتا رہا جس سے ناقدین جو تھے وہ پیوٹن نواز رعایتیں قرار دیتے رہے، جیسے یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کا مستقل انکار ہو یا روس کی قبضہ کی گئی زمین کو تسلیم کر لینا ہو۔ مگر حیرت انگیز طور کے اوپر پیوٹن نے ان تمام فراخ دلانہ پیشکشوں کو مسترد کر دیا۔ یہاں سوال یہ نہیں کہ ٹرمپ نے کیا کہا، سوال یہ ہے کہ پیوٹن نے کیا چاہا تھا۔ مغربی سوچ کے مطابق پیوٹن نے ایک نایاب موقع ضائع کیا، مگر روسی نقطہ نظر سے اگر دیکھا جائے تو شاید پیوٹن نے کبھی جنگ ختم کرنے کا ارادہ ہی نہیں رکھا تھا۔ اس کے لیے یوکرین پہ حملہ محض علاقائی فتح نہیں تھا بلکہ تاریخ کو درست کرنے کی کوشش تھی، ایک ایسا مشن جو دیواریں برلن کے گرنے، سوویت یونین کے ٹوٹنے اور نیٹو کی توسیع کے بعد پیدا ہونے والے زخموں کا رد عمل تھا۔ پیوٹن بارہا جنگ کی اصل وجوہات کی بات کرتے ہیں جو در حقیقت ماسکو کے زخم خوردہ احساسات کا کوڈ ہے۔ یوکرین میں جمہوریت کی موجودگی، نیٹو کا مشرق کی طرف بڑھنا اور روس کے سابقہ حلقہ اثر میں مغربی افواج کی جو موجودگی ہے، ٹرمپ جن کو ہمیشہ ڈیل میکنگ کے اصول پہ جس کی سیاست کھڑی رہی ہے، شاید اس بنیادی حقیقت کو وہ نظر انداز کرتا رہا ہے۔ پیوٹن اس جنگ کا سودا نہیں کرنا چاہتا بلکہ وہ تقدیر اس کو سمجھتا ہے، اور جب جنگ ایک شخص کی بقا سے جڑ جائے تو اسے مذاکرات سے نہیں دباؤ سے روکا جا سکتا ہے۔ اب سوال یہ کہ کیا ٹرمپ واقعی اس نتیجے پر پہنچ چکا ہے کہ پیوٹن کو قائل نہیں کیا جا سکتا بلکہ پیوٹن کو دبایا ہی جا سکتا ہے یا دبایا جانا چاہیے؟ اگر ایسا ہے تو اس کے دو ممکنہ راستے، ایک تو ہے عسکری دباؤ، امریکہ جو ہے وہ یوکرین کو مزید ہتھیار فراہم کرے، گولہ بارود فراہم کرے، دفاعی نظام فراہم کرے، ایسا تعاون فراہم کرے جو یورپی ممالک پہلے سے دے رہے ہیں مگر واشنگٹن کی شمولیت کے بغیر وہ نامکمل دکھائی دیتا ہے۔ دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ معاشی دباؤ، ایک دو جماعتی بل کے ذریعے روس اور اس کے تیل کے بڑے خریدار چین اور بھارت پر سخت پابندیاں عائد کر دی جائیں۔ سیاسی منظرنامے پر ایسے اشارے بھی ملے ہیں کہ یورپی ریاستیں جو پہلے اس خوف سے یوکرین پہ مکمل انحصار سے گریزاں تھیں کہ کہیں ٹرمپ جو ہے وہ واشنگٹن کا دروازہ نہ بند کر دے، اب وہ خود کو زیادہ سنجیدہ طور پہ اس جنگ میں جھونکنے کے لیے تیار دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر واقعی امریکہ اس بار پوری شدت کے ساتھ میدان میں آتا ہے تو یہ پیوٹن کے اس یقین کو دھچکا دے سکتا ہے کہ وہ مغرب کو تھکا کے وقت کے ساتھ فتح حاصل کر لیں گے۔ بلا شبہ ٹرمپ کی یہ نئی برہمی وقتی بھی ہو سکتی ہے، جیسا کہ ماضی میں کئی بار ہوا، کئی ممالک کے ہم نے تناظر میں دیکھا، کئی ممالک کے سربراہان کے ساتھ دیکھا، ایون یوکرین کے سربراہ کے ساتھ بھی ہم نے تلخ رویہ دیکھا، لیکن ابھی اسی یوکرین کے ساتھ کھڑے ہونے کی باتیں آ رہی ہیں۔ لیکن اگر انہوں نے واقعی پیوٹن کو سمجھ لیا تو اب فیصلہ یہ کرنا ہے کہ باتوں سے آگے بڑھ کے دنیا کے سب سے امریکہ کے نزدیک خطرناک شخص پہ عملی دباؤ ڈالنے کے لیے وہ تیار بھی ہے یا نہیں، کیونکہ اب سوال امن کا نہیں ہے، امریکہ کے نزدیک برتری کا بن چکا ہے۔ اور ٹرمپ کے حالیہ بیانات میں یوکرینی عوام کی قربانی اور ان کی افواج کی ہمت کو پھر سے سراہا گیا ہے، مگر اصل سوال یہ ہے کہ کیا یہ تعریف کسی اصولی موقف کا اظہار ہے یا صرف اس مایوسی کا نتیجہ ہے جو پیوٹن سے امن معاہدہ نہ ہونے کی وجہ سے پیدا ہوئی، یا پھر کیا وہ صرف اس لیے ناراض ہیں کہ پیوٹن نے انہیں نوبل انعام کے خواب سے محروم کر دیا، یا واقعی وہ اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ روس کی یہ جنگ رکنے والی نہیں ہے اور اسے دباؤ سے ہی روکا جا سکتا ہے۔ اب اس پورے منظرنامے میں کھلاڑی اصل میں ہے کون؟ صدر پیوٹن ہے، صدر ٹرمپ ہے، یا یوکرین ہے، یا نیٹو ہے؟
ट्रम्प की शख्सियत हमेशा डील मेकर के तौर पर सामने आई है। वो हर आलमी तनाज़े को एक सौदा समझते हैं जिसे मेज़ पर बैठ के ज़ाती ताल्लुकात के सहारे हल किया जा सकता है, और यही रवैया उनके रूस से मुतल्लिक पॉलिसी में भी नुमाया रहा। और उनका ख्याल था कि अगर वो प्यूटन से ज़ाती कुर्बत कायम करेंगे तो एक बड़ा तारीखी मुआहदा मुमकिन हो जाएगा। मगर अब जब प्यूटन ने उनकी तमाम पेशकशों को मुस्तरद कर दिया है, वो पहली बार ज़ाती तौर पर ज़िल्लत महसूस कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रम्प। और पहले भी अमरीकी सदूर अगर देखे जाएं तो जैसे जॉर्ज बुश की अगर बात कर ली जाए, बराक ओबामा की बात कर ली जाए, हत्ता कि इब्तदाई दौर में बाइडन भी यही गलती कर चुके हैं कि वो प्यूटन को मगरबी मंतिक से समझने की कोशिश करते रहे। मगर प्यूटन का अंदाज़ फ़िक्र मुख्तलिफ है। उसके लिए यूक्रेन महज जोग्राफिया नहीं, एक तारीखी मिशन है, एक ऐसे दौर की वापसी जिसमें रूस जो था वो मरकज़ इक़्तिदार था। तो जब वो उस तरफ वापसी करना चाहते हैं तो इक़्तिदार के मरकज़ से वो बाहर क्यों कर निकलेंगे? ये भी मुमकिन है कि प्यूटन अब नई चाल चल रहे हो। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लावरोव के दरमियान होने वाली हालिया मुलाकात में एक नया रवैया सामने आया जिसे अमरीका ने मोहतात उम्मीद के तौर पर देखा है कि क्या प्यूटन वाकई अब ट्रम्प को दोबारा कायल करने की कोशिश करेंगे, या ये महज वक्त हासिल करने की एक और रूसी चाल है। अब इसके पीछे की मंतिक क्या है, मसलहत क्या है, वो देखने की ज़रूरत है। एक और उनसर इसके अंदर शामिल हो चुका है, ईरान पे ट्रम्प के जो ताज़ा हमले थे। अगरचे वो ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को मुकम्मल तबाह करने में कामयाब नहीं हुए, मगर ये दुनिया को दिखाने के लिए अमरीका के नज़दीक काफ़ी था कि अमरीकी सदर जो है वो अब भी अस्करी ताकत दिखा सकता है। इस मुजाहरे ने आलमी तवाज़ुन में हलचल तो पैदा की। मुमकिन है ट्रम्प जो है वो प्यूटन को सिर्फ एक ताकतवर हुक्मरान नहीं बल्कि एक कमजोर हरीफ भी समझने लगा हो। लेकिन अब इस मंजरनामे में कौन किसको कितना पछाड़ता है, इस सूरत हाल में सबसे बड़ा खतरा किसको पैदा होता है, ये देखने की जरूरत है। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान।